8 मई 1903 को जस्टिस एल्विन रॉबर्ट कॉर्नेलियस आगरा में एक बाअसर एंग्लो इंडियन मसीही खानदान में पैदा हुए। उन्होंने इलाहाबाद यूनिवर्सिटी से कानून की तालीम हासिल की, एलएलबी सिविल लॉ में किया और 1924 में मज़ाहिब के कवानीन की तारीख पर मकाला तहरीर किया। इसके बाद वो रिसर्च एसोसिएट के तौर पर इसी तदरीसी इदारे से मुंसलिक रहे और बाद अज़ा आला तालीम के लिए स्कॉलरशिप पर बरतानिया चले गए, जहां उन्होंने कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी के सेल्वन कॉलेज से कानून की तालीम हासिल की। 1926 में एलएलएम कानून और इंसाफ में करने के बाद हिंदुस्तान वापसी पर इंडियन सिविल सर्विस का इम्तिहान पास किया और पंजाब के महकमा कानून में मुलाजमत इख्तियार की। 1943 तक वो असिस्टेंट कमिश्नर और सेशन जज के तौर पर खिदमात सरंजाम देते रहे। 1946 में उन्हें लाहौर हाई कोर्ट के बेंच में शामिल किया गया। नवंबर 1951 में उन्हें फेडरल कोर्ट का जस्टिस मुकर्रर कर दिया गया। 1960 से 1968 तक वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के चीफ जस्टिस के मनसब पर फाइज रहे। वो पहले गैर मुस्लिम थे जो इस आला ओहदे तक पहुंचे। वो पौने 8 साल तक इस ओहदे पर फाइज रहे। उन्हें ये एजाज हासिल है कि वो जस्टिस मुनीर केस में वाहिद जज थे जिन्होंने जमीर की आवाज पर लबैक कहते हुए दस्तूर साज असेंबली तोड़ने के फैसले को गैर कानूनी करार दिया। लेकिन अयूबी आमरीत के दौर में अदलिया की कोई अहमियत नहीं रही थी। सभी अहम फैसले हाकिम वक्त की मर्जी से होते थे। 8 जून 1962 को जब जनरल अयूब खान ने नए आइन के तहत सदर के ओहदे का हलफ उठाया था तो उनसे हल्फ भी जस्टिस AR कॉर्नेलियस ने लिया और नए आइन के तहत खुद भी नया हल्फ लिया। 1964 में उन्हें पंजाब यूनिवर्सिटी ने डॉक्टर ऑफ लॉज की एजाजी डिग्री अता की। 1967 में हुकूमत पाकिस्तान ने उन्हें हिलाल पाकिस्तान का एजाज अता किया। जस्टिस AR कॉर्नेलियस जनरल यहिया खान के दौरे हुकूमत में 1969 से 1971 तक पाकिस्तान के वजीर कानून भी रहे। तहरीक पाकिस्तान के मसीही रहनुमाओं में जस्टिस कॉर्नेलियस अहम नाम है और कायदे आजम मोहम्मद अली जिन्नाह के करीबी साथियों में शुमार होते थे। उन्हें एक बेबाक मुकर्रर के तौर पर भी याद किया जाता है। उन्होंने हमेशा क़याम पाकिस्तान की खुलकर हिमायत की। कुछ मुस्लिम रहनुमा इंडिया की तकसीम के खिलाफ थे, जिनमें मौलाना अब्दुल कलाम आज़ाद पेश थे। ताहम जस्टिस कॉर्नेलियस का मानना था कि बरतानवी राज और कांग्रेस की हुकूमत में मुसलमानों के साथ होने वाले नारवा सलूक से छुटकारे का वाहिद हल एक अलग मुस्लिम रियासत का क़याम ही है। उन्होंने करारदाद पाकिस्तान की तैयारी में मोहम्मद अली जिन्नाह को कानूनी रहनुमाई भी फराहम की थी। पंजाब हुकूमत में कानूनी ओहदा रखने के बायस वो तहरीक का अहम हिस्सा थे। इसीलिए क़याम पाकिस्तान के वक्त उन्होंने पाकिस्तानी शहरियत कबूल की और नए बनने वाले मुल्क में भी उन्होंने पहले वज़ीर आज़म लियाकत अली खान के हमरा विफाक में कानूनी जिम्मेदारियां निभाई। जाहिदा हिना अपने एक कॉलम में लिखती हैं, वो मुसलमान नहीं थे, लेकिन मुसलमानों के लिए हासिल किए जाने वाले मुल्क की खिदमत के लिए उन्होंने रज़ाकाराना नकल मकानी की। जरा अंदाजा करें कि हिंदुस्तान कितनी फिरका वराना कशीदगी के माहौल में तकसीम हुआ था। तकसीम के बाद होने वाली खूनरेज नकल मकानी के दौरान हिंदू, मुस्लिम और सिखों ने एक दूसरे का किस कदर बेईमाना कत्लेआम किया था। ताहम ये इस दौर की क़यादत बिलखसूस जिन्नाह साहिब का कमाल था कि उन्होंने इस्लाम के नाम पर हासिल किए जाने वाले मुल्क में मजहबी रोदारी की अमली मिसालें कायम की। उन्होंने जोगिंदर नाथ मंडल को पाकिस्तान का पहला वजीर कानून मुकर्रर किया। AR कॉर्नेलियस ने पाकिस्तान का इंतखाब किया था। यहाँ आने के बाद उन्हें वजीर कानून का सेक्रेटरी कानून बना दिया गया। आज हमको पाकिस्तान में जो आला अदालती और ज़ेरी अदालती निज़ाम नजर आता है, इसको कायम करने में जस्टिस कॉर्नेलियस ने कुलीदी किरदार अदा किया था। पाकिस्तान के पहले वज़ीर आज़म लियाकत अली खान और वज़ीर कानून जोगिंदर नाथ मंडल ने उनकी सलाहियतों से भरपूर फायदा उठाया और उनके बेहतरीन मशवरों पर अमल करते हुए मुल्क में एक मौसर कानूनी और अदालती निज़ाम कायम किया।
جسٹس اے آر کورنیلیس کو 1960 میں پاکستان کا چیف جسٹس مقرر کیا تھا۔ اب تک اس معزز عہدے پر جتنے بھی لوگوں نے فرائض سر انجام دیے ہیں، ان میں جن چند لوگوں کو غیر معمولی عزت اور احترام حاصل ہوا ہے، ان میں جسٹس کورنیلیس کا نام بھی شامل ہے۔ انہوں نے پاکستان کو صحیح معنوں میں مذہبی امتیاز اور انتہا پسندی سے پاک ریاست بنانے میں کلیدی کردار ادا کیا۔ انہیں اندازہ تھا کہ مذہبی انتہا پسندی نو آزاد ملک کے مستقبل کے لیے سب سے بڑا خطرہ ثابت ہو سکتی ہے، لہٰذا ان کا زیادہ زور اس بات پر تھا کہ اقلیتوں کے حقوق کا تحفظ کیا جائے اور ریاست کے تمام شہریوں کو اپنے عقائد پر عمل کرنے کی مکمل آزادی فراہم کی جائے۔ یہ تمام کام وہ انسان کر رہا تھا جس کا تعلق ان مسلم اکثریتی صوبوں سے نہیں تھا جہاں پاکستان بنا تھا۔ وہ مسلمان نہیں مسیحی تھے اور اینگلو انڈین خاندان سے تعلق رکھتے تھے۔ ان کے والدین رومن کیتھولک برادری میں بہت معزز مقام رکھتے تھے۔ ان کے والد میتھمیٹکس کے پروفیسر تھے۔ ان کی خاندانی حیثیت کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ انہیں قانون کی اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے کے لیے کیمبرج جیسی یونیورسٹی میں بھیجا گیا تھا۔ وہ ہندوستان کی سول سروس کا حصہ تھے۔ اپنی قابلیت اور خاندانی اثر و رسوخ کی بنیاد پر وہ ہندوستان میں بھی اعلیٰ مقام تک پہنچ سکتے تھے، لیکن وہ ایک فلسفی اور خواب دیکھنے والے انسان تھے، لہٰذا انہوں نے انسانی وسائل سے محروم ایک نو آزاد ملک پاکستان جانے اور اس کے قانونی نظام کو اپنے پیروں پر کھڑا کرنے کے لیے مشکل کام کو ایک چیلنج کے طور پر قبول کیا اور اس میں سرخ روح ہوئے۔ جسٹس اے آر کورنیلیس ایک سیکولر قانون دان اور دانشور تھے۔ برصغیر کی تاریخ کا یہ وہ سنہرا دور تھا جب دانشوروں پر مذہبی، مسلکی، نسلی یا لسانی تنگ نظری کا غلبہ نہیں تھا۔ رواداری، برداشت اور تحمل سے ایک دوسرے کا نقطۂ نظر سنا اور مخالف کی رائے کا احترام کیا جاتا تھا۔ یہ ہمارے ملک کا ایک بڑا المیہ تھا کہ ہماری عدلیہ، مقننہ انتظامیہ، فوجی اور تعلیمی اداروں سے تعلق رکھنے والے سیکولر فکر کے حامل لوگوں نے چھوٹے چھوٹے مفاد کی خاطر اپنے اصولوں کو ترک کر کے تنگ نظری اختیار کر لی، جس کی وجہ سے ملک میں قانون کی بلا امتیاز حکمرانی قائم نہ ہو سکی اور آمریت نے مضبوطی سے اپنے پنجے گاڑ لیے۔ اس حوالے سے جسٹس منیر کی مثال ہی کافی ہوگی۔ وہ ایک آزاد فکر رکھنے والے کھلے ذہن کے جج تھے۔ ان کی مرتب کردہ منیر رپورٹ اعلیٰ سیکولر اقدار کی شاندار عکاسی کرتی ہے، لیکن اسے ایک المیہ کے سوا اور کیا کہا جائے کہ انہوں نے نظریہ ضرورت ایجاد کیا اور اس کے تحت گورنر جنرل غلام محمد سے دستور ساز اسمبلی کی تحلیل کو جائز اقدام قرار دیا۔ اس وقت کی فیڈرل کورٹ جب اس غیر قانونی اور غیر آئینی اقدام کو جائز قرار دے رہی تھی تو جسٹس اے آر کورنیلیس وہ واحد جج تھے جنہوں نے جسٹس منیر کے اس فیصلے سے اختلاف کیا تھا۔ غیر معمولی ذہانت اور علم کا حامل یہ قانون دان اور فلسفی 21 دسمبر 1991 کو 88 برس کی عمر میں لاہور میں اس دار فانی سے کوچ کر گیا۔ انہیں مسیحی قبرستان جیل روڈ لاہور میں سپرد خاک کیا گیا۔ ان کی پاکستان کے لیے اعلیٰ خدمات کے اعتراف میں لاہور کی کینال روڈ پر واقع ایک انڈر پاس کا نام کورنیلیس انڈر پاس رکھا گیا ہے۔